मेंबर कौमी असम्बली मुकर्रर और पाकिस्तान के लेजेंड टीवी शो होस्ट आमिर लियाकत हुसैन इस दुनिया से जा चुके हैं, लेकिन अभी तक ये मुहिम्मा हल नहीं हो पा रहा कि आखिर उनकी मौत की वजह क्या थी। वो क्या हालात हुए जिनमें उन्हें दुनिया से जाना पड़ा। बहुत सी कयास आराइयाँ हो रही हैं, लेकिन अब कुछ ऐसे इंकशाफात हुए हैं जिनसे ये मालूम हुआ है कि उनका पोस्टमार्टम ना करवाने की वजह दरअसल ये है कि उनका कत्ल हुआ है और मौत से पहले उन पर इतना तशद्दुद हुआ कि उनके जिस्म की हड्डियां टूटी हुई थी। आज की वीडियो में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्या आमिर लियाकत हुसैन पर बदतरीन तशद्दुद हुआ जिसकी ताब न लाते हुए वो जान की बाजी हार गए। जिन्ना हॉस्पिटल की सर्जन डॉक्टर की तरफ से आमिर लियाकत हुसैन के जिस्म के जो एक्सरेज सामने आए हैं, क्या वो असली हैं? वो क्या वजूहात थीं जिनकी वजह से आमिर लियाकत हुसैन का पोस्टमार्टम ही ना करवाया गया? पुलिस ने इतना ज़ोर दिया, इतनी कोशिश की, लेकिन आखिर क्यों आमिर लियाकत हुसैन के लवाहिकीन ने उनका पोस्टमार्टम ना करवाया? आप देख रहे हैं आउटलाइन न्यूज़, और अगर आप इस तरह की मज़ीद वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को हिट करना बिल्कुल भी मत भूलें। आमिर लियाकत हुसैन दुनिया से जा चुके हैं, मगर वो अपने पीछे बहुत से ऐसे सवालात छोड़ गए हैं जिनके जवाब मिलना अब तकरीबन नामुमकिन हो चुका है। क्योंकि जब कोई पूरे सरार हालात में दुनिया से जाता है तो ये लाजमी अमर होता है कि उसका पोस्टमार्टम करवाया जाए, ताकि ये मालूम हो सके कि आखिर उसकी मौत की वजह क्या थी। आमिर लियाकत हुसैन दुनिया से गए तो नित नए बयानात हमारे सामने आते रहे। कभी उनके दोस्त आकर ये कहते वो तो बिल्कुल ठीक थे, हट्टे कट्टे थे, उन्हें तो कोई मसला ही नहीं था, और वो कमरे में जनरेटर की गैस भरने की वजह से जान की बाजी हार गए। कभी उनका कोई मुलाजिम आकर ये कहता है कि वो बिल्कुल ठीक ठाक थे, मगर रात को उनके दिल में दर्द हुई और उसके बाद वो चीखें मारते रहे। तो सुबह जब उनके कमरे का दरवाज़ा खटखटाया गया तो आमिर लियाकत हुसैन ने दरवाज़ा नहीं खोला, और फिर जब दरवाज़े को तोड़ा गया तो वो सोफ़े पर अधमुए लेटे थे और दरअसल वो वफ़ात पा चुके थे। फिर एक ड्राइवर सामने आ जाता है जो आकर ये कहता है कि आमिर लियाकत हुसैन को जब एम्बुलेंस में हॉस्पिटल लेकर जाया जा रहा था तो उनकी सांस चल रही थी। डॉक्टर्स ये कहते हैं कि जब वो हॉस्पिटल में आए तो वो जान की बाजी हार चुके थे, उनकी सांसें नहीं चल रही थी। ये और इस किस्म की बहुत सी मुख्तलिफ अफवाहें अवाम तक पहुंच रही हैं, लेकिन कोई भी ऑथेंटिक बात नहीं है, कोई भी ऐसी बात नहीं है जो कंक्रीट हो और जिस पर यकीन किया जा सके। तो इसका क्या हल था? वो कौन सी ऐसी बात हो सकती थी जिस पर यकीन किया जाता? इसके लिए ज़रूरी था कि आमिर लियाकत हुसैन का पोस्टमार्टम करवाया जाता, कानूनी तकाज़े पूरे किए जाते, पुलिस को तफ्तीश करने के लिए पोस्टमार्टम की ज़रूरत थी, और पुलिस इस पर बहुत ज़्यादा ज़ोर भी देती रही। आमिर लियाकत हुसैन की पहली अहलिया जो अब साबिक हो चुकी थीं, वो मैदान में आईं, उसके साथ उनकी बेटी दुआए आमिर थीं, जबकि आमिर लियाकत के जो बेटे हैं वो बाहर थे, पाकिस्तान से बाहर थे। अहमद आमिर वो पाकिस्तान वापसी के रास्ते में थे। तो आमिर लियाकत हुसैन की जो दूसरी बेगम थी वो बिल्कुल मीडिया पर नहीं आई, उनका सिर्फ एक सोशल मीडिया का पैगाम आया, जबकि तीसरी जो उनकी अहलिया हैं, जो इस वक्त भी उनकी अहलिया हैं, क्योंकि उन्होंने तनसीख़ निकाह का दावा ज़रूर दायर कर रखा है, लेकिन वो भी उनकी साबिका अहलिया नहीं हुई। तो दानिया शाह जो हैं उन्होंने बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पर मज़ाहिया किस्म की पोस्ट की। वो एक लिखा हुआ स्क्रिप्ट पढ़ती रहीं और ये कहती रहीं कि उन्हें आमिर लियाकत की आखिरी रसूमात में शिरक करनी है। एक्चुअली वो शिरकत पढ़ना चाह रही थी, लेकिन वो उसको शिरक पढ़ती रहीं, क्योंकि उनको पढ़ना लिखना शायद नहीं आता या कम आता है, तो उनको शिरकत और शिरक में फ़र्क का मालूम नहीं था। मुझे सिक्योरिटी दी जाए, मेरी उनसे मुलाकात करवाई जाए। हमारी तो सुलह हो रही थी। हमारी तो सुलह हो रही थी, मुझे नहीं पता था कि वो ऐसे मुझे छोड़ के चले जाएंगे। पहले तो मैं बहुत अफसोस करती हूँ
اور دوسرا میں وزیر اعلیٰ پنجاب سے وزیر اعلیٰ سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ مجھے آخری رسومات میں شرکت کرنے کی اجازت دی جائے اور مجھے سپورٹ دی جائے، مجھے شرکت کرنے کی اجازت دی جائے پلیز۔ عامر لیاقت حسین کی آخری رسومات کے وہ ان کی پہلی اہلیہ اور ان کے 2 بچوں نے سنبھال لیے۔ پراسرار طور پر پولیس زور دے رہی تھی کہ عامر لیاقت حسین کا پوسٹ مارٹم کروایا جائے تاکہ ان کی موت کی وجہ معلوم ہو سکے، لیکن بشرا جو ان کی سابقہ اہلیہ ہیں، معلوم نہیں وہ کس حیثیت سے اور کس وجہ سے یہ کہتی رہیں کہ ہم نے پوسٹ مارٹم نہیں کروانا، جبکہ عامر لیاقت حسین کے وارثین جو ان کے 2 بچے ہیں، ایک بیٹی اور ایک بیٹا، ان کی طرف سے بھی پہلے پولیس کے مطابق یہ کہا گیا کہ ہاں ہم پوسٹ مارٹم کروائیں گے اور دانیہ شاہ بھی جنازے میں آخری رسومات میں شرکت کر سکتی ہیں، لیکن اس کے بعد ان کی فیملی جو ہے یعنی بشرا بیگم اور ان کے 2 بچے، ان کی طرف سے انکار کر دیا گیا کہ ایسی کوئی سہولت نہیں دی جائے گی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر وہ کیا وجہ بنی کہ عامر لیاقت حسین کی پہلی اہلیہ نے پوسٹ مارٹم کروانے سے انکار کر دیا۔ ایک اندازہ جو لوگ لگا رہے ہیں، جو جرنلسٹ لگا رہے ہیں، جو پولیس کے ذرائع بتا رہے ہیں، وہ یہ ہے کہ شاید عامر لیاقت حسین کی موت ڈرگ اوور ڈوز کی وجہ سے ہوئی اور ان کی پہلی اہلیہ ان کا کوئی پردہ رکھنا چاہ رہی تھیں، اس وجہ سے ان کا پوسٹ مارٹم نہیں کروایا گیا۔ لیکن جو ذرائع نے ہمیں بتایا ہے وہ کہانی تھوڑی سی نہیں بہت مختلف ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ عامر لیاقت حسین کی موت کا سبب معلوم ہونا چاہیے تھا اور اس کے لیے پوسٹ مارٹم بہت لازمی تھا، اور جو بھی کوئی یہ چاہ رہا تھا کہ پوسٹ مارٹم نہ ہو وہ ایکچولی یہ چاہ رہا تھا کہ عامر لیاقت حسین کی موت کی وجہ معلوم نہ ہو، کیونکہ اس طرح سے عوام میں قیاس پھیلنے کی امید تھی۔ لیکن پھر سوشل میڈیا پر عامر لیاقت حسین کے جسم کی ایکس رے گردش کرنا شروع ہو گئیں۔ کراچی کے جناح ہاسپٹل کی سرجن ڈاکٹر کی طرف سے یہ انکشاف کیا گیا اور میڈیا کو بتایا گیا کہ عامر لیاقت حسین کے جسم کا ایکس رے کیا گیا تھا اور عامر لیاقت حسین کے جسم کی بہت سی ہڈیاں فریکچر تھیں، ان کی پسلیاں ٹوٹی ہوئی تھیں، ان کے بازو کی ہڈی ٹوٹی ہوئی تھی اور ان کے ہاتھ کی ہڈی ٹوٹی ہوئی تھی۔ یہ انکشاف سامنے آنے کے بعد یہ بات واضح ہو چکی ہے کہ عامر لیاقت حسین کی موت کسی بھی حادثے کا نتیجہ نہیں ہے، بلکہ عامر لیاقت حسین کو مبینہ طور پر قتل کیا گیا ہے۔ انہیں کسی بہت بڑی طاقت کی طرف سے قتل کیا گیا، انہیں جائیداد کے لیے ان کی کسی سابقہ اہلیہ یا موجودہ اہلیہ نے قتل کروایا، یا ان کو ان کے کسی دشمن نے یا حاسد نے اس دنیا سے بھیجنے کی سازش کی۔ یہ سب سوالات صرف پوسٹ مارٹم رپورٹ میں سامنے آ سکتے تھے، لیکن صد افسوس کہ پوسٹ مارٹم نہ ہو سکی اور عامر لیاقت حسین کی موت کا راز ان کے ساتھ ہی دفن ہو گیا۔